इरशाद भट्टी साहब, आपके ख्याल में हम कहाँ पर चूक रहे हैं, क्या चीज़ सही नहीं है कि और उसको हमें सही करने की ज़रूरत है? मैडम शेख, मुझे वो राहत अंदौरी साहब का शेर याद आ रहा है कि लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। और उसी के साथ है, और ये हर इक़्तिदार वालों के लिए है कि जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं ज़ाती मकान थोड़ी है। मैडम शेख, सबसे पहले बात वहीं से शुरू करता हूं जहां आखिरी दिन यानी हमारी लास्ट डिस्कशन में ख़त्म हुई थी। मुझे आज तक किसी ने अभी तक नहीं बताया कि कितने लोग इमरान खान के मुआहदे के बाद, पहले तो बात है मुआहदा हुआ ही नहीं है, अगर मुआहदा हुआ है तो कितने लोग वापस आए हैं। ख्वाजा आसिफ साहब, आप यकीनन मुझे बताना चाहेंगे, रोज़ आप एक बात करते हैं, रोज़ आप एक बात फैलाते हैं, ज़रा डेटा शेयर करें इस कौम के साथ कि जब इमरान खान हुकूमत ने मुआहदा किया था तो कितने लोग और कौन कौन और कहाँ कहाँ आकर आबाद हुए थे, पहली बात। और दूसरी बात, कौम को ये ज़रूर बताइएगा कि उस वक़्त काबीना में ये मामला गया था, पार्लियामेंट में गया था, पार्लियामेंट की सियासी कमेटी बनी थी, 80 से ज़्यादा लोग थे उसमें, एक मौसम दावड़ इसके अगेंस्ट बोला था, बाकी बिलावल भुट्टो से लेकर ख्वाजा आसिफ साहब तक की पार्टी तक सब इसके हक़ में बोले थे। और अभी मुआहदा नहीं हुआ था, ये हुकूमत इमरान खान की चली गई थी। अगर ख्वाजा साहब आपके पास कोई इसके अलावा फैक्ट्स हैं तो वो ज़रूर बताइएगा। प्रोपेगेंडा नहीं, झूठ नहीं और दो नंबरी नहीं, ये बराए मेहरबानी इस मुल्क में ना करें। और ख्वाजा साहब, मैं बाकी सारी चीज़ें तो आपका नहीं, रियाना डार साहबा का मामला नहीं उठाता, सुप्रीम कोर्ट में कैसे अहल हो गए, अहलियत हो गई हाई कोर्ट से, वो भी छोड़ दीजिए। बाजवा साहब के साथ क्या क्या आप पैगाम रसानी होती रही, वो भी छोड़ दीजिए। बाजवा साहब करीब हैं सर आपके, कोई इतने दूर नहीं हैं। प्लीज़ उनको एक दिन टेलीफोन करें, और 5 दफ़ा वो पहले भी पार्लियामेंट में आए हैं, 6ठी दफ़ा फिर बुलाएं। ज़रा उनके सामने आमने सामने बैठ के जब आप बात करेंगे, तीसरी बात कोई नहीं होगी आपके पास करने के लिए, तो ज़रूर बुलाइएगा। मैडम शेख, बाकी जहाँ तक सवाल है, क्या यानी बदकिस्मती की बात है कि पाकिस्तान जो विक्टिम है दुनिया में दूसरे नंबर पर है। और ये जो जिसके लिए मुझ समेत हम सारों ने शादियाने ढोल बजाए थे कि ये हमारी तालिबान हुकूमत आ गई, हमारे वो हो गया, फलां हो गया, जंजीरें टूट गईं और आज़ादी की ये लहर और फलाना, उस तालिबान हुकूमत ने पनाहगाहें दे रखी हैं। वो तालिबान हुकूमत इस फितनतुल खारी या TTP जो भी है, इसको जो यानी इफ्तारी के अन वक्त जुमे वाले दिन मस्जिद में नमाज पढ़ते लोगों को, ये कैसे मुसलमान तो इंसान भी नहीं है खैर। तो 482 हमले हुए हैं जी गुज़श्ता साल, 558 अफराद जान से गए, और 2024 में 52% ये हैं इसके ज़िम्मेदार, ये फितनतुल खारिज वाले TTP वाले। और 45% आपने जैसे बताया हलाकतों में इजाफा हुआ है। और फिर आपने वो भी बताया कि अच्छा ये पहली दफ़ा हुआ है कि 45% इजाफा हुआ है। हाँ जी जी, और ये पहली दफ़ा हुआ जी, और ये पहली दफ़ा हुआ है कि 1000 से ज़्यादा हमले हो गए हैं अभी इंडेक्स के साथ, अभी साल जारी है। और ये तो खैर ज़ियाउल हक साहब की बरकतों से लेकर आज तक हमारी भी बड़ी गलतियाँ हैं, लेकिन मैडम शेख अब बात यह है कि अब उन गलतियों को पीटना क्या पीटना। अब बात यह मैडम शेख कि एक था नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी थी, और उसमें 20 नुकाती नेशनल एक्शन प्लान था, जिसको इमरान खान हुकूमत में 14 नुकाती किया गया था कुछ मॉडिफाई करके, लेकिन 20 नुकाती वो जो नेशनल एक्शन प्लान है उस पर अमल की ज़रूरत है। वफाकी और सूबाई जो सतह पर एपेक्स कमेटियाँ हैं जो अपनी हैसियत खो रही हैं, उनको दोबारा फाल करने की ज़रूरत है, और नेक्टा को मजबूत करने की ज़रूरत है। मजहबी इंतहा पसंदी, और एक बार फिर उन मदारस को तो ज़रूर देखें ना जहाँ अफ़गान तलबा पढ़ रहे हैं, जहाँ अफ़गान टीचर हैं, जो इल्ज़ाम लगाया जाता है, तो उन मदारस इस्लाहात की मुकम्मल ज़रूरत है। और ईरान चीन से मिलकर पाकिस्तान को सरहदों पर अपने हवाले से एक फोकस करने की ज़रूरत है, सरहदों पर मज़ीद ज़ीरो टॉलरेंस की ज़रूरत है। और 1 पेज पर आना होगा मैडम शेख वफाकी और सूबाई हुकूमतों को, वफाकी और सूबाई इदारों को, फ़ौज और सिविल इदारों को, इंटेलिजेंस सारे इदारों को, क्योंकि हम अंग ही नहीं है इंटेलिजेंस इदारों में, वफाक और सूबे में हम एक नहीं हैं।
اور اس میں کوئی شک نہیں میڈم شیخ کہ 18ویں ترمیم کی برکتوں سے بہت سارے ایسے معاملات ہیں کہ جس میں صوبے آخری 2 جملے کہ جس میں صوبے اتنے تیار ہی نہیں تھے ان پر جتنا بوجھ ڈال دیا گیا، اور کے پی حکومت کی نااہلی بھی شامل ہے، کے پی حکومت کی برے فیصلے بھی شامل ہیں۔ بٹ آگے ہونا کیا چاہیے سر، یہ ذرا اہم سوال ہے نا زیادہ کہ چلے ٹھیک ہے باقی چیزیں تو ہم آئیڈینٹیفائی کرتے رہتے گاہے گاہے، نہیں وہی تو بتا رہا ہوں میڈم شیخ کہ وفاق اور صوبے کا مل کر آنا، بالکل صحیح سر۔ اس کے اوپر میرے پاس فالو اپ سوال بھی ہے، وقت ہمارے پاس ختم ہو رہا ہے سر، 1 منٹ پلیز۔ آپ نے جو پہلا والا بات کی نا اس کے اوپر میں چاہتی ہوں، حالانکہ اس دن سلیم صافی صاحب نے بھی بڑی کلیئرلی وضاحت کی اور آپ کا جو موقف ہے اسی کی تائید کی، سلیم صافی صاحب سے دوبارہ پوچھ، ہاں سر ایک سیکنڈ نا سر، ایک سیکنڈ، انہوں نے تائید کی، انہوں نے بھی آپ کے موقف کی تائید کی، لیکن شہزاد اقبال صاحب ابھی آپ یہ کہہ رہے تھے کہ جو لا کر ریہیبلیٹیٹ کیا گیا اس کے اثرات ہوئے اور اس نے کہیں نہ کہیں کنٹریبیوٹ کیا ہے دہشت گرد حملوں میں۔ سر کیا آپ کے پاس مختلف اطلاعات ہیں کچھ؟ نہیں یہ بات فیکچولی غلط ہے، لوگ بالکل آئے ہیں، اور انفیکٹ جب لوگ آئے ہیں تو وہ اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت آ چکی تھی۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت یا نون لیگ کی حکومت یہ کہتی ہے کہ نہیں عمران خان کا منصوبہ تھا، یہ منصوبہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کا تھا جس کو مکمل طور پہ حمایت عمران خان کی حاصل تھی، اور اسی لیے جب یہ ٹرانزیشن آف گورنمنٹ ہوا، پی ڈی ایم کی حکومت آئی تو حکومت نے ایگزیکٹلی وہی پالیسی فالو کی۔ پارلیمنٹ میں باقاعدہ جو ہے وہ آ کے بریفنگ دی گئی تھی اس حوالے سے، اور رانا ثناء اللہ صاحب اور دیگر ان کے وزراء اس وقت بھی آن ریکارڈ تھے کہ یہ ہم کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ جو لوگ گئے ہیں وہاں سے اور جو لڑائی میں نہیں ملوث ہیں ان کو لا کے یہاں ری سیٹل کرنا چاہیے، انہوں نے بھی اس کی حمایت کی تھی۔ اور اس کے بعد 2 گائے بھی تھے، ان کے نام وغیرہ جو دہشت گرد ہیں جو اس میں تھے، اس میں بھی جو لوگ تھے ان کو چھوڑا گیا، ہماری طرف سے بھی چھوڑا گیا۔ تو میرے خیال سے اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ ہوا ہے، اور اسی کے بعد سے اگر آپ دیکھیں کوئنسائڈ کرتا ہے یہ معاملات کہ جو حالات ہیں وہ بگڑے ہیں۔ ایک اس میں ایک اہم بات یہ بھی ہے نا کہ ہم جو ہے نا ہمیشہ اس چکر میں رہتے ہیں بیانیہ بنانے کے۔ اب اس دفعہ جب یہ تمام افغانستان میں جب امریکہ کی فورسز موجود تھی اور افغان طالبان نہیں آئی تھی حکومت میں، اس وقت ہم کہتے تھے دیکھیں یہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے نا یہ ٹی ٹی پی، این ڈی ایس اور رو کا ایک اتحاد ہے، اور وہ جو ہے پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں، اور یہی ایگزیکٹلی سوچ تھی کہ افغان طالبان آ جائیں گی تو اس کا مطلب یہ مسئلہ ہی حل ہو جائے گا۔ لیکن اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ افغان طالبان تو آ گئے لیکن وہ ٹی ٹی پی کو پناہ گاہ دے رہے ہیں، وہ ان کو روکنے میں ناکام ہو رہے ہیں یا روکنا چاہتے نہیں ہیں، اور ٹی ٹی پی یہاں پہ حملے کر رہے ہیں۔ انفیکٹ پچھلے ہفتے میرے پروگرام میں رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ ٹی ٹی پی کو جو ہے وہ انڈیا کی حمایت حاصل ہے ہماری پڑوسی ملک کی۔ تو اب اس کا مطلب الائنس جو پہلے این ڈی ایس، رو اور ٹی ٹی پی تھا، اب وہ ہو چکا ہے ٹی ٹی پی، رو اینڈ افغان طالبان۔ اب یہ ہمارا ایک بیانیہ ہے۔ تو مجھے تو خیر سمجھ نہیں آتی کہ ہم اس فضول قسم کی بحث میں کیوں پڑے ہوتے ہیں۔ ہمارا کام ہے کہ اس دہشت گردی کو روکنا کیسے، اس پر ہمارا بالکل صحیح ہے۔ بھٹی صاحب آئی انڈرسٹینڈ آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں، لیکن ذرا پہلے باقی سب کی بھی اس میں رائے لے لیں، اس کے بعد پھر میں آپ کے پاس آتی ہوں جواب کے لیے بھی، وضاحت کے لیے بھی۔